आदाब नाजरीन, मैं अस्मा, आप सबका खैर मकदम में हमारी ख़ास पेशकश। आज हम जमातुल विदा पे बात करेंगे। हमारे बीच मौजूद हैं सूफ़ी शहीद साहब। जुमा वैसे ही अहले ईमान के लिए ईद होता है। अब रमज़ानुल मुबारक का जुमा अपन पूरी उधर से बात करते हुए आए हैं कि जो रमज़ान से पहले के जुमे हैं सैयदुल अय्याम कहलाते हैं, दिनों का बादशाह। फिर उसके बाद आए रमज़ानुल मुबारक में। रमज़ानुल मुबारक में उसकी और फजीलत बढ़ जाती है। एक एक जुम्मे के अंदर अल्लाह ताला का रहम व करम, उसके करम की बारिश, उसका मूसलाधार सावन बरसता है। और उसमें ख़ास तौर पे अलविदा का जुमा, तो इसके अंदर ये क्यों रखा जाता है और इसका नाम जुमातुल विदा क्यों है, यानी आखिरी जुमा है। अब इसके बाद जो है कोई जुमा रमज़ानुल मुबारक में नहीं आएगा। तो इसका एक ख़ास मकसद होता है कि मस्जिदों के अंदर इसका ख़ास एहतमाम किया जाता है। इसके अंदर जो है लोग जो पहले जुमे में नहीं आ पाए, दूसरे जुमे में नहीं आ पाए, तीसरे जुमे में नहीं आ पाए, चौथे में नहीं आ पाए तो कम से कम पाँचवें में तो शरीक हो ही जाते हैं। यानी कोई मुसलमान ऐसा नहीं होता जो घर के अंदर सोता रह जाए या पड़ा रह जाए। वो सब के सब जो है खिंचते हुए अल्लाह की बारगाह के अंदर, क्योंकि अल्लाह की रहमत बेकरार है बख्शने के लिए कि मेरे बंदे इसमें नहीं आया तो इसमें आ जा, इसमें नहीं आया तो इसमें आ जा, लेकिन कम से कम अलविदा के जुमे में तो आ जा, मैंने तो तेरे लिए बख्शने के लिए दरवाजे खोल रखे हैं। तो बंदा मोमिन पहली रात से लेकर तरावी से लेकर जो रमज़ान का चाँद दिखा था इबादत में मसरूफ़ हो जाता है। चाहे वो तरावी हो, 20 रकात नमाज, उसके अंदर जो है बड़ी मशक्क़त वाली जुड़ गई, उसको पढ़ रहा है। फिर उसके बाद रमज़ानुल मुबारक की जो बरकतें हैं, भूखा और प्यासा भी रह रहा है, सदका खैरात भी कर रहा है, नमाज की पाबंदी कर रहा है। ज़ोहर की नमाज बड़ी मुश्किल वाली नमाज जो दोपहर के अंदर है, भूखा प्यासा है, लेकिन जो है जिस्म उसका अलाउ नहीं कर रहा, लेकिन उसका क़ल्ब जो मोहब्बत मुस्तफ़ा है, मोहब्बत खुदा है, उसको उठा करके बेदार करती है कि ऐसा ना हो कि मैं यहाँ सोता रह जाऊँ, एसी में पड़ा रह जाऊँ और मेरा रब मुझसे नाराज़ हो जाए। तो ये इबादतें करता है। फिर ज़ोहर की नमाज के बाद मस्जिदों के अंदर भीड़ लगी रहती है, कुरान की तिलावत करते हैं लोग, कुरान पढ़ते हैं, तस्बीह पढ़ते हैं, अल्लाह का ज़िक्र करते हैं और जो है नेक नेक बातें करते हैं, अच्छी अच्छी बातें करते हैं। तो फिर उसके बाद में जो है अफ्तार का टाइम या असर का टाइम हो जाता है, फिर अफ्तार का टाइम हो जाता है। अफ्तार के अंदर भी जो देखो कि बंदा मोमिन बैठा हुआ है और जो है नियामतें उसके सामने रखी हुई, अल्लाह की बारगाह के अंदर दुआ कर रहा। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि ऐसे वक्त में की हुई दुआ अल्लाह की बारगाह के अंदर मकबूल होती है। तो अब जुम्मतुल विदा जो है ये ख़ास पैगाम देता है कि ए मेरे बंदे, अल्लाह ताला का फरमान कि मेरे बंदे, जो तेने जो पूरे रमज़ान में किया है इसका पूरा हिसाब किताब जोड़ ले कि तेने क्या खोया क्या पाया, तू कितना करके अल्लाह की बारगाह के अंदर लाया है। फ़मन यामल मिसकाला ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यामल मिसकाला ज़र्रतिन शर्रन यरा। अल्लाह ताला तो छोटे छोटे से अमल के बारे में भी पूछेगा। तो काश हमारे अंदर खुद के अंदर मुहासबा, एनालिसिस करने का मादा पैदा हो जाए कि हम खुद एनालिसिस करें। ये जो जुम्मतुल विदा है एनालिसिस का टाइम है, दिन है कि हमने रमज़ान में क्या क्या किया, क्या अल्लाह ताला ने हमसे क्या हुक्म दिया था, क्या हम गफलत में तो नहीं रह गए, क्या जो है हमारी नमाज़ों में कहीं कोताही तो नहीं रह गई, क्या हमारे जो है तिलावतों के अंदर कुरान पढ़ने में कोई कमी तो नहीं रह गई। तो इसके ऊपर गौर करना है और गौर करके अपना खुद का बजट खुद बना ले कि मैंने क्या खोया है, क्या पाया है, कितना करना चाहिए था मैं नहीं कर पाया। और फिर उसके बाद जो रमज़ानुल मुबारक का ये जो अलविदा जुमा है, इसके अंदर मस्जिदों में ख़ास खुतबा पढ़ा जाता है, ख़ास खुतबा पढ़ा जाता है। और जो है जब जमाम जितने भी नमाजी हजरात हैं वो उस खुतबे को सुन कर के रो पड़ते हैं, जैसे कोई अपना प्यारा, अपना महबूब हमसे जुदा हो रहा है। हम किसी अपने बच्चे को पढ़ने के लिए अमेरिका पहुंचा रहे हैं, ब्रिटेन पहुंचा रहे हैं, माँ बाप से वो बच्चा जुदा हो रहा है, माँ बाप छोड़ना नहीं चाहते कि मेरा प्यारा, मेरा अजीज़, मेरा ख़ास जो है मुझसे जुदा हो रहा है। ऐसे कैसे रमज़ान जिसकी बरकतों से हम माला माल हो रहे थे,
اس کی برکتوں کو ہم لوٹ رہے تھے، اب یہ ہمارا پیارا عزیز محبوب مہینہ جو ہے ہم سے جدا ہو رہا ہے، تو رو رو کر کے اس کو گزارنا ہے۔ اور پھر خاص دعائیں اس رمضان المبارک میں رکھی جاتی ہے، اس میں جو الوداع کے جمعے میں رکھی جاتی ہے خاص دعائیں، تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی جاتی ہے کہ اللہ جس طرح سے زندگی میں رمضان المبارک میں گزار رہا تھا، اب رمضان کے بعد بھی ایسی کی ایسی پاکیزگی والی زندگی گزار لوں، اور جو ہے اللہ سے خوف والی زندگی گزار لوں، اور اللہ سے ڈر والی زندگی گزار لوں، عبادتوں کی زندگی گزار لوں، کیونکہ وقت پتہ کیا مجھے اب واپس وقت ملے یا نہ ملے، رمضان کا مہینہ مجھے دوبارہ میسر ہو یا نہ ہو، تو اس لیے میں اس کے اندر نہیں کر پایا۔ اے اللہ، جو اب یہ ہے کہ اللہ کے رسول کا فرمان ہے کہ کوئی بھی بندہ مومن اگر رمضان المبارک کے بعد بھی ایسی کی زندگی، اب یہاں پہ بھوکے پیاسے والی زندگی تھی، اب کھانا پینا ہے، سب کچھ ہے، لیکن عبادتوں کو نہیں چھوڑنا ہے۔ جو ہے ہم نے جو ہے جھوٹ بولنے کا جو ہم نے اس پہ پابندی لگا رکھی تھی، اب جھوٹ نہیں بولنا ہے، سچ کا پیغام پہنچانا ہے۔ اور جو ہے ہم جتنی نمازیں رمضان المبارک میں پڑھ رہے تھے، رمضان کے بعد بھی پانچوں نمازوں کا ویسے کہ ویسے ہی ہمیں پابند رہنا ہے۔ اور اسی طرح سے جو خوف رمضان کے اندر ہمارے دلوں کے اندر بسا ہوا تھا کہ ہم اگر بند کمرہ ہے، کچھ چیز کھا بھی لیں، پانی پی بھی لیں، تو کوئی منع کرنے والا نہیں ہے، لیکن بندے کے اندر اتنا خوف آ جاتا ہے، اتنا اللہ کا ڈر آ جاتا ہے کہ مجھے منع کرنے والا تو بظاہر کوئی نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی جو نگاہ مجھے ہر آن دیکھ رہی ہے، یہ جو تصور ہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، جو ہے اللہ کا خوف جو جیسا رمضان کے اندر تھا ویسا کا ویسا ہی خوف رمضان کے بعد بھی ہمارے اندر پیدا ہو جائے، تو اللہ کے رسول کا فرمان ہے کہ بندہ اللہ کی بارگاہ میں ایسا مقبول ہو جاتا ہے، ایسا مقبول ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے صدقے میں اس کو مقام ولایت عطا فرما دیتا ہے، اللہ کے محبوب بندوں کے اندر اس کو جگہ عطا فرما دیتا ہے۔ یہ ہے الوداع کا پیغام کہ جو ہے ہماری مسجد جامع مسجد کے اندر تو خاص اس کا احترام کیا جاتا ہے، اہتمام کیا جاتا ہے۔ جب جو ہے رمضان کا جیسے عید کا جیسے چاند دکھے گا تو ختم رمضان کا جامع مسجد چھاؤنی کے اندر یہ پروگرام رکھا جاتا ہے۔ ہمارے حافظ جو ہے حافظ علی محمد صاحب وہاں کے امام بھی ہیں، تو وہاں پر جو ہے اس میں جو ہے خاص دعا کرواتے ہیں، اور اس کے اندر خاص خطبہ پڑھ کر کے اس کے اندر تبرک کا اہتمام کیا جاتا ہے، جو ہے سینکڑوں لوگ اس کے اندر شرکت کرتے ہیں، یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ جیسی زندگی تینے رمضان میں عطا ہمیں فرمائی تھی اور ویسی کی ویسی رمضان کے بعد بھی ہمیں زندگی ویسی عطا فرما دے۔ تیرا شکر ہے مولا کہ تینے رمضان یہ پیارا مہینہ عطا فرمایا، اور مجھے اس کے اندر عبادتوں کا شوق پیدا میرے اندر کیا، اور عبادتوں کا میرے اندر جو ہے جذبہ پیدا کیا۔ اے اللہ تیری بارگاہ کے اندر ہم اس کا شکر ادا کرتے ہیں، تو سجدہ شکر ادا کرتے ہیں اللہ کی بارگاہ کے اندر۔ خاص فاتحہ کا اہتمام کیا جاتا ہے، خاص دعاؤں کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس رمضان المبارک کے صدقے میں اور خاص جمعۃ الوداع کے صدقے میں ہم سب کو اس کے اوپر غور کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جیسی زندگی رمضان میں گزار رہے تھے ویسی کی ویسی زندگی اللہ رمضان المبارک کے بعد بھی ہمیں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت بہت شکریہ صوفی صاحب، آپ نے رمضان کے متعلق بہت خوبصورت پیغام ہمارے ناظرین کو دیا۔ آپ کا بھی